इमरान खान साहब की फैमिली भी उनकी सेहत का ही पूछ रही है, उनकी सेहत के लिए मिलना चाहती है। मिलवा देंगे अगले मंगल को। परमिटिंग द सिक्योरिटी सिचुएशन, जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बना, सिक्योरिटी के इंतजामात जो हैं वो और सख्त और तेज कर दिए गए हैं। बिकॉज खाली एक 804 वहां पे नहीं है रिहाइश पजीर, वहां पे दीगर इनमेट्स और दीगर प्रिजनर्स भी हैं। ये चांस मौजूद है कि एक बहन की या वकील की मुलाकात करा दी जाए। बिल्कुल ये चांस मौजूद है और ये बिल्कुल एक लाइक्लीहुड मौजूद है, सिक्योरिटी सिचुएशन परमिटिंग। वज़ीर मुमलिकत बराए कानून बैरिस्टर अकील मलिक ने कहा है कि जेल सुपरिटेंडेंट कह रहा है कि बानी पीटीआई बिल्कुल ठीक हैं। मुलाकातों का तमाम मामला जेल कवानीन के मुताबिक होता है। सिक्योरिटी की सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए आइंदा मंगल को मुलाकात की इजाज़त दी जा सकती है। ऐसा इम्कान मौजूद है कि सिक्योरिटी की सूरत हाल को देखते हुए एक बहन या वकील की मुलाकात कराई जाए। प्रोग्राम आज हाज़ेब खानज़ादा के साथ में गुफ्तगू करते हुए कहा कि पीटीआई सियासी नौयत की मुलाकात करना चाहती है। बानी पीटीआई को व्हाट्सएप कॉल्स की सहूलत भी मौजूद रही। अडयाला जेल में किसी कैदी को सहूलत मैसर नहीं कि वो व्हाट्सएप पर कॉल कर सके। अगर अदालत का हुक्म होगा तो बानी पीटीआई को उनके बेटों से कॉल पर बात करा दी जाएगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने बानी पीटीआई से मुलाकात ना कराने पर पार्लियामेंट की कार्रवाई ना चलने देने की धमकी दे दी। मंगल को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने एहतजाज का ऐलान कर दिया। मीडिया से गुफ्तगू में सुहेल आफरीदी ने कहा कि अगर अदालत इंसाफ ना कर पाए तो अवाम खुद इंसाफ करेंगे, अवाम इंसाफ करेंगे तो कानून भी हाथ में लेंगे। लंदन में मौजूद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जुमे को मसरूफ़ दिन गुजारा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की 3 मुख्तलिफ मेडिकल अपॉइंटमेंट्स थीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुख्तलिफ वफूद की मुलाकातें भी हुईं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जुमेरात को बहरीन से लंदन पहुँचे थे। सिंध में तलबा को पसंद की जैकेट या स्वेटर पहनने की इजाज़त दी जाए। महकमा तालीम सिंध ने निजी स्कूलों को हिदायत कर दी। एडिशनल डायरेक्टर प्राइवेट स्कूल्स सिंध रफ़िया जावेद का कहना है कि वज़ीर तालीम सिंध की हिदायत पर निजी स्कूलों को मरासला जारी कर दिया है। सूबे के स्कूलों में ज़ेर तालीम तलबा सर्दियों में किसी भी रंग और किसी भी डिज़ाइन की गर्म जैकेट पहन सकते हैं। स्कूल इंतज़ामिया बच्चों को मखसूस गर्म लिबास पहनने पर मजबूर नहीं करेगी। खिलाफ वर्जी करने वाले स्कूलों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। नौशहरा में अपने वालिद को कत्ल करवाने वाले 2 बेटे गिरफ्तार। पुलिस के मुताबिक उजरती कातिल समेत 4 मुल्ज़मान गिरफ्तार। मकतूल के 2 बेटे भी शामिल। बेटों ने वालिद को घरेलू झगड़े पर कत्ल करवाया। पाकिस्तान ने वाशिंगटन में फायरिंग के वाक़े को दहशतगर्दी और अमरीकी सरजमीन पर घिनौना हमला करार दे दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा की हफ्तावार न्यूज़ ब्रीफिंग कहा, पाकिस्तान अमरीका और आलमी बरादरी के साथ मिलकर दहशतगर्दी के चैलेंज से निमटने के लिए पुरज़्म है। अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी के मनसूबा साजों, सहूलतकारों और माली इमदाद देने वालों के खिलाफ ठोस और काबिल तस्दीक इक़दामात ही इस लानत से निमटने का वाहिद रास्ता हैं। अफगान सरजमीन से ताजिकिस्तान में होने वाले ड्रोन हमले में 3 चीनी शहरियों की मौत पर तर्जुमान का कहना था कि अफगान सरजमीन हमसाया ममालिक के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। अफगान तालिबान रजीम की सरपरस्ती में दहशतगर्दों की अफगानिस्तान में मौजूदगी और अफगान सरजमीन का दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल पूरे खित्ते और दुनिया के लिए बाइस तशवीश है। पाकिस्तान भी अफगान सरजमीन से होने वाली दहशतगर्दी का शिकार रहा है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का खुदकुश धमाके के बाद FC हेडक्वार्टर्स पेशावर का दौरा। यादगार शहदा पर हाज़िरी दी और फूल रखे, फातिहा ख़्वानी की। वज़ीर दाखिला ने हमले की जगह का मुआयना किया। फेडरल कांस्टेबलरी के अफसरों और जवानों से मुलाकात और इजलास की सदारत भी की। वज़ीर दाखिला को फितनाल ख़वारिज का हमला नाकाम बनाने पर ब्रीफिंग दी गई। मोहसिन नकवी ने कहा कि जाम शहादत नोश करने वाले तीनों जवानों की कुर्बानी को सलाम पेश करते हैं। शहदा ने अपनी जानें कुर्बान करके दहशतगर्दों के नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाया। FC ने बहादुरी से मुकाबला किया और तीनों खुदकुश बमबारों को 3 मिनट में जहन्नुम वासिल किया। जामे शहादत नोश करने वाले जवानों की कुर्बानी रायगा नहीं जाएगी। शहदा के ख़ानदानों का अपने ख़ानदान की तरह ख्याल रखा जाएगा।
وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا ہے کہ کسی میں یہ طاقت نہیں کہ سندھ کے جغرافیے میں کوئی رد و بدل کر سکے۔ سندھ کو 6 صوبوں میں تقسیم کرنے کے سوال پر وزیر اعلیٰ سندھ نے جواب دیا کہ جس کان سے یہ بات سنو اسی سے نکال دو۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ گورنر سندھ کی تعیناتی یا تبدیلی سے متعلق انہیں علم نہیں اور نہ ہی سندھ حکومت کا اس میں کوئی کردار ہوگا۔ وکلاء کے احتجاج پر وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ احتجاج کا طریقہ ہے، اس کے مطابق احتجاج کریں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے لاہور میں ٹریفک کی صورتحال میں بہتری کے لیے 30 دن کی ڈیڈ لائن دے دی۔ ایک اجلاس میں کہا کہ ہر چیز ٹھیک کر دی مگر ٹریفک کا برا حال ہے۔ ٹریفک پولیس کو آخری چانس دے رہی ہیں، اگلا موقع نہیں ملے گا۔ ٹریفک پولیس کارکردگی نہ دکھا سکی تو نیا ڈپارٹمنٹ بنانا پڑے گا۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی اور بے ہنگم ٹریفک ریاستی ریٹ کمزور ہونے کے مترادف ہے، کوئی امتیاز نہ رکھا جائے۔ خلاف ورزی پر ہر شخص کو جرمانہ دینا پڑے گا۔ اجلاس میں بریفنگ میں بتایا گیا کہ 60 سال پرانے ٹریفک ایکٹ میں بڑی اصلاحات کی گئی ہیں۔ پنجاب میں کسی گاڑی کا بار بار چلان ہوگا تو گاڑی نیلام ہوگی، مناسب پارکنگ نہیں ہوگی تو میرج ہال بھی نہیں ہوگا، بس کی چھت پر سواریاں بٹھانے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا۔ لاہور کی 5 ماڈل سڑکوں پر چنگچی رکشوں پر بھی پابندی عائد۔ شوگر ملوں نے گنے کی کراشنگ میں تاخیر کا فیصلہ گٹھ جوڑ بنا کر کیا۔ مسابقتی کمیشن نے شوگر ملوں کا کاٹل پکڑ لیا۔ پنجاب کی 100 شوگر ملوں کو شوکاز جاری، 14 دن میں تحریری جواب طلب۔ مسابقتی کمیشن کے مطابق شوگر ملوں نے 10 نومبر کی خفیہ میٹنگ کی، 28 نومبر سے گنے کی کرشنگ شروع کرنے کا مشترکہ فیصلہ کیا۔ شوگر ملوں نے کارٹل بنا کر گنے کی قیمت بھی 400 روپے فی من مقرر کی اور کسانوں کو نظر انداز کر دیا۔ کارٹل بنا کر قیمتیں فکس کرنا مسابقتی ایکٹ کی خلاف ورزی ہے۔ جس شوگر مل میں خفیہ میٹنگ ہوئی اسے بھی شوکاز نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ کراچی میں چینی کی قیمتیں ملک بھر میں سب سے زیادہ، 1 کلو چینی 220 روپے کی ہو گئی۔ وفاق کی ادارہ شماریات کے نئے دعوت شمار جاری۔ کراچی میں ایک ہفتے کے دوران فی کلو چینی کی قیمت میں 20 روپے اضافہ ہوا۔ کوئٹہ میں فی کلو چینی کی قیمت 216، حیدرآباد 215، ہزار 210 اور لڑکانہ میں فی کلو چینی 205 روپے میں دستیاب۔ سکھر میں 195، اسلام آباد اور پشاور میں فی کلو چینی 190 روپے کی ملے گی۔ ادارہ شماریات کے مطابق گزشتہ ہفتے تک ملک میں چینی کی اوسط قیمت تقریباً 190 روپے رہی، جبکہ ایک سال قبل فی کلو چینی کی اوسط قیمت تقریباً 132 روپے تھی۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار کا کہنا ہے کہ کراچی کے علاوہ دیگر شہروں میں بھی چالان کر رہے ہیں۔ کراچی کا ٹریفک کا نظام 20% بھی درست نہیں ہوا۔ سندھ اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ موٹر سائیکل پر 4 بچے لے کر جا رہے ہیں، ہیڈ لائٹ نہیں ہے، جرمانے شہریوں کے تحفظ کے لیے لگائے۔ جرمانے کی رقم بڑی ضرور ہے مگر وصولی نہیں ہے۔ اپوزیشن کا صوبائی حکومت سے ٹریفک چالان کے جرمانوں میں کمی کا مطالبہ۔ اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی نے کہا کہ اب تک کراچی سے 70 کروڑ روپے جرمانہ وصول کیا جا چکا ہے۔ چالان سے متعلق پارلیمنٹ کی کمیٹی بنائیں۔ سربراہ حزب اللہ نعیم قاسم نے کہا ہے کہ سینئر کمانڈر طباطبائی کے قتل کا بدلہ لینے کے لیے اسرائیل پر حملے کے وقت کا تعین کریں گے۔ حزب اللہ کو اسرائیلی حملے میں اپنے سینئر کمانڈر کی شہادت کا جواب دینے کا حق حاصل ہے۔ حزب اللہ کمانڈر پر اسرائیلی حملہ جارحیت تھی۔ لبنانی حکومت کو اسرائیل کا مقابلہ کرنے کا منصوبہ تیار کرنا چاہیے۔ بھارت کی جیل میں قید کشمیری لیڈر یاسین مالک کی رہائی کے لیے ترکی کے عالمی شہرت یافتہ پروڈیوسر ٹرگیوران نے خصوصی گیت ریلیز کر دیا۔ کہا گیت سے مسئلہ کشمیر سے متعلق بھی دنیا کو آگاہی ہوگی۔